बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर हम किसी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल मसले में फंसे होते हैं और जब कुरान का पैगाम हम तक पहुंचता है और अल्लाह ताला उस मसले का जवाब हमें दे देता है, फिर तो हमारा दिल बहुत बहुत ज़्यादा तसल्लियों में आ जाता है। अक्सर लोग एक ही तरह के मसाइल में फंसे हुए हैं, जैसे किसी को आजमाइश से निकलने का रास्ता ही नहीं मिल रहा, चीज़ों को हासिल करने की दुआएं की जा रही हैं लेकिन वो हासिल नहीं हो रही, और वो लोग फंसे ही रहते हैं अपने मसाइल में, इधर उधर भटकते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। हालांकि अल्लाह पाक ने इस चीज़ को बहुत वाज़े तरीके से क्लियर कर दिया है। सबसे पहले तो आप ये यकीन रखें कि अल्लाह ताला आप तक वो हर चीज़ पहुंचाएगा जो उसने लिख रखी है। तो आप इस बात को लेकर परेशान ना हुआ करें कि हम तक वो चीज़ पहुंचेगी भी या नहीं। और ये बात भी बहुत ज़्यादा समझने की है कि हम लोग जब तक किसी की ज़ाती सिफ़ात से पूरी तरह अच्छी तरह वाकिफ़ नहीं हो जाते, तब तक ना तो हम उस इंसान की सिफ़ात से कोई फ़ायदा उठा सकते हैं और ना ही हम उसकी कदर कर सकते हैं जैसी करनी चाहिए। इस बात को इस तरह समझ लें जैसे उस्ताद का काम है इल्म देना, डॉक्टर का काम होता है इलाज करना, और अल्लाह पाक के वलियों का काम होता है अल्लाह के बंदों को अल्लाह से जोड़ना। यानी हर कोई अपनी अपनी ड्यूटी दे रहा है, अपनी सिफात के मुताबिक ही काम कर रहा है। तो फिर सोचें अल्लाह की वो ज़ात जो तमाम खूबियों से माला माल है। आज की वीडियो में आपको पता चलेगा अल्लाह ताला के एक नाम की सिफात और उसका फैज़, ताकि आप सब लोग अल्लाह ताला के इस सिफाती नाम का ना सिर्फ तहज्जुद में वास्ता देकर दुआ करें, चाहे सजदे की हालत हो या उठे हुए हाथ हो, आपने अल्लाह ताला के इस नाम को पुकारना है अल-लतीफ़। आपको अल्लाह की इस खुसूसियत पर यकीन रखना है ताकि जो लोग खौफज़दा हैं, डरे हुए हैं, परेशान हैं, दुआओं की नाकामी के खौफ में हैं, इस खौफ में है कि मौजज़े ज़ाहिर होंगे भी कि नहीं, तकलीफ़ थका रही है, तो जब आप लोग इसके फैज़, इसके मायनों को समझ जाएंगे तो फिर आप लोगों की दुआएं भी इंशाअल्लाह कबूल होंगी और मौजज़े भी आपकी नज़रों के सामने होंगे। जब हम ये यकीन रखते हैं ना पूरे दिल से कि जिससे हम मांग रहे हैं उसमें ये सिफ़ात मौजूद है, और क्या नहीं है इस लफ्ज़ में, बड़ा लुत्फ़ करम करने वाला, मेहरबान, शफ़क़त करने वाला, मुश्किलों में सहारा बनने वाला, अपना करम करने वाला, निहायत करीम ज़ात। कैसे कैसे लोग आजमाइशों में मुब्तला होते हैं ना। कई लोगों के पास छत नहीं है, माँ बाप नहीं है, ससुराल वाले जुल्म करते हैं, किसी बीमारी में मुब्तला हैं, औलाद के ना होने से परेशान हैं, और फिर मुख्तलिफ़ लोगों के मुख्तलिफ़ तानों का शिकार हैं, और फिर वो भी लोग साथ में शामिल हैं इसमें जो मुस्लिम कन्वर्ट हुए हैं, वो अलग मुश्किलात में मुब्तला हैं। यानी हर कोई किसी न किसी दर्द में, मुश्किल में फंसा हुआ है। तो अल्लाह ताला हम सबको ये समझा रहा है कि क्यों खौफज़दा हो, क्यों परेशान होते हो। जब मैं अपनी ये सिफ़ात बयान कर रहा हूँ तो फिर कैसा शक, कैसा खौफ। आप एक लम्हे को ये सोचें कि अगर आप डॉक्टर, इंजीनियर कुछ भी हैं और जब आप ये बात किसी को बताएं तो लोग मानने से इनकार कर दें कि हम नहीं मानते आप ये हैं, तो आपको कैसा महसूस होगा? जाहिर है बुरा ही लगेगा। तो अल्लाह पाक को भी ये पसंद नहीं कि जो सिफ़ात और जो चीज़ें अल्लाह ने अपने बारे में बता दी अपने बंदों को, फिर भी बंदा उसे ना माने। जब बंदे को वो खुद ही आजमाइश देता है ना, और देने के बाद दुआ के, नेकी के ज़रिए और रास्ते बनाता है, ये तो आपने भी महसूस किया होगा ना कि ज़िंदगी में कोई भी मुश्किल आई तो अल्लाह पाक ने किसी न किसी तरीके से मदद भेजी। कोई दोस्त ऐसा बन जाएगा या कोई इंसान ऐसा मिल जाएगा जो आपके थोड़ा बहुत भी काम आया होगा। तो ऐसे लोगों का हमारी ज़िंदगियों में हो जाना, ऐसी चीज़ों का हो जाना, ये सब इत्तेफाक नहीं है। कभी कभी तो कोई पोस्ट या कोई वीडियो हमारे सामने आ जाती है जो बिल्कुल हमारी सिचुएशन से मैच कर रही होती है। ये तो शैतान है जो आपके दिलों में वसवसे डालता है कि ध्यान न दो, ये सब बस एक इत्तेफाक है। बहुत से लोग इन वीडियोस और पोस्ट के ज़रिए बदले हैं, उनकी ज़िंदगियां बदली हैं। तो ये सब चीज़ें कौन करवा रहा है? किसी इंसान में तो इतनी ताकत नहीं कि वो किसी को हिदायत दे सके। ये अल्लाह ही है जो अपने बंदों के ज़रिए पैगाम भेजता रहता है। हमें दुआएं करते ये ज़रूर लग रहा होता है कि कुछ नज़र नहीं आ रहा, भला ये हमारे हालात कैसे बदलेंगे। तो अल्लाह ने ये कब कहा कि कबूलियत से पहले मैं कबूलियत दिखा देता हूँ?
انسان کو آزمائش کی چکی قبولیت سے پہلے پیسنی ہی ہوگی۔ وقت کی مدت، انتظار جو لکھ دیا گیا ہے وہ ہر حال میں کاٹنا ہی ہوگا، لیکن اس وقت کے دوران اللہ تعالیٰ آپ کو تنہا کبھی نہیں چھوڑے گا۔ وہ تو اللطیف ہے، اور اس کا لطف و کرم یہی ہے کہ وہ ان آزمائش کی گھڑیوں میں کسی نہ کسی طریقے سے ریمائنڈ کرواتا رہتا ہے۔ یہ جو اللہ پاک نے آپ کو ویڈیوز کے ذریعے یا وہ لوگ جن کے بیانات آپ سنتے ہیں ان لوگوں سے ملوا دیا ہے، جو لوگ آپ کو گائیڈ کر رہے ہیں کہ آپ نے کرنا کیا ہے، تو یہ اللہ ہی ہے جو راستے بناتا ہے، صحیح گائیڈ کرواتا ہے، وہ کروا رہا ہے یہ سب۔ ہم نے کبھی بھی ہار نہیں ماننی ہوتی ہے، بلکہ جب تھک رہے ہو، ایسا لگ رہا ہو کہ بس اب اینڈ ہے، بہت زیادہ ٹوٹ جائے، بلکہ اسی وقت قائم ہو جانا ہوتا ہے۔ اپنوں کی باتیں جو اذیت دیتی ہیں، وہاں پر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کیوں تم ان کی طرف دیکھتے ہو، میری طرف دیکھو، ادھر ادھر دیکھو گے تو ٹوٹ جاؤ گے۔ اور تمہیں تمہارے گھر والوں اور ادھر ادھر کے لوگوں میں چنا ہی اس لیے ہے کہ آپ اللہ کے ساتھ اس کی پہچان کا سفر طے کریں، اپنے رب کو پہچانیں۔ اس سفر میں وہ آپ کو کسی نہ کسی طلب میں مبتلا کر کے خود سے جوڑ لیتا ہے، تاکہ اس چیز کے مل جانے کی امید، جو کچھ بھی آپ اللہ سے مانگ رہے ہیں، صرف اور صرف اللہ پر آپ کو فوکس کروائے۔ وہ جہاں راستہ بنانے والا ہے تو وہ لوٹانے پر بھی قادر ہے۔ قرآن پاک میں سورہ لقمان میں آتا ہے کہ اے میرے بیٹے، بے شک ہو کچھ اگر وزن میں رائی کے دانے کے برابر، پھر وہ ہو کسی پتھر کے اندر یا آسمانوں میں یا زمین میں، لے آئے گا اللہ اس کو، بے شک اللہ باریک بین اور خبردار ہے۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ اس سے بڑی نشانی اور کیا چاہیے، اور کیا خوشخبری چاہیے انسان کو۔ یہ قرآن کے الفاظ ہیں، کوئی عام سی بات نہیں ہے۔ اللہ پاک کے لیے کچھ بھی کرنا ناممکن نہیں ہے۔ تو کیا ہوا اگر جو کچھ آپ سے دور ہو گیا ہے، اگر اس نے لوٹانا نہ ہوتا تو اتنی باریکی سے مثال دے کر کیوں سمجھاتا؟ مطلب رائی کا دانہ، وہ بھی پہاڑ یا پتھر کے نیچے۔ اتنی بڑی دنیا، کیا کسی میں طاقت ہے کہ اس کی کھوج لگا سکے، اسے لا سکے؟ کیوں لوگوں کی باتوں سے مایوس ہو رہے ہیں کہ سب ختم، سارے راستے بھی ختم، کوئی راہ نہیں نکلنے والی ہے؟ اگر نہیں بننا تو اللہ نے کیوں کہا کہ مشکل وقت میں صبر کرو اور نماز کا بھی حکم دیا؟ جب اللہ ہی نہیں کرے گا تو پھر کون کرے گا؟ خود کو نکالے اس بے یقینی اور وسوسوں کی باتوں سے۔ اپنا وقت ڈپریشن میں رہنے کے بجائے، رونے دھونے کے بجائے اللہ کی عبادت اور نیکیوں میں لگائے۔ وہ راضی ہو گیا تو آپ کے قدموں میں ڈھیر کر دے گا ہر شے، کیونکہ اللہ خود فرما رہا ہے سورہ لقمان میں کہ کیا نہیں دیکھا تم نے کہ اللہ نے مسخر کر دیا ہے تمہارے لیے آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے، پوری کر دی ہے تم پر اپنی نعمتیں، ظاہری اور باطنی۔ سبحان اللہ۔ آسمان میں چاند، سورج، ستاروں، بارش، سیاروں سے جس طرح انسان فائدہ اٹھا رہا ہے، ٹھیک زمین میں بھی اناج، دولت، والدین، اولاد، ہم سفر، یہ سب بھی تو اللہ کی دی ہوئی نعمتیں ہی ہیں زمین پر۔ ہاں، انہی نعمتوں میں اللہ نے آزمائشیں بھی رکھ دی ہیں۔ کبھی کبھی ماں باپ کو اولاد اور اولاد کو ماں باپ سے بچھڑنا پڑ جاتا ہے، تو کبھی شادی انسان کے لیے آزمائش بن جاتی ہے۔ یہ سب چیزیں اللہ کی طرف سے ہیں، لیکن ایسے ہی لمحوں میں ہمیں اللہ کا وعدہ یاد رکھنا چاہیے جو کہہ رہا ہے میں نے مسخر کر دیا ہے زمین آسمان کو۔ تو بات تو سادہ سی ہے، جو اس کا مالک ہے وہ خود کہہ رہا ہے کہ تابع کر دیا ہے، تو جس چیز کی بھی طلب آپ اللہ سے کر رہے ہیں وہ بھی اسی زمین کا حصہ ہے، تو کیا وہ نہیں مل سکتا؟ ہم کہہ دیتے ہیں کہ اللہ سے مانگ رہے ہیں، لیکن اگلے ہی لمحے وسوسوں کی ضبط میں ہوتے ہیں کہ یہ کام ہوگا کہ بھی نہیں ہوگا، یہ چیز ملے گی بھی کہ نہیں ملے گی، پھر یہ تو ایمان نہ ہوا۔ ہمارے درمیان قرآن پاک جیسی مقدس کتاب موجود ہے جس میں آزمائش میں چلنے کا تمام طریقہ ہمیں سمجھا دیا گیا ہے، خوشخبریوں کا بھی ذکر کر دیا گیا ہے۔ اس سے زیادہ موٹیویشنل باتیں ہمیں کہیں نہیں مل سکتی، تو پھر کس بات کی بے یقینی، ڈر اور خوف ہے؟ یاد رکھیے گا، معجزے ہمیشہ درد سے گزرنے کے بعد ہی ظاہر ہوتے ہیں۔ جو قائم ہو گیا وہ پا گیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ جو کچھ بھی ہم اور آپ اللہ سے مانگ رہے ہیں وہ اور بھی زیادہ بہترین طریقوں سے ہمیں عطا کر دے۔ آمین۔ ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیں۔